बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क के ऊपर दहशतगर्दों ने हमला कर दिया। जी नाज़रीन, अब हमले ड्रोन्स और मिसाइलों के साथ शुरू हो गए। क्या ये हमले अमेरिका और तुर्की और इसराइल की जानिब से किए जा रहे हैं या किस तरह की सूरत हाल, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। हिजबुल्लाह लेबनान से मुजाहिदीन की बड़ी तादाद सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक की हिफाजत के लिए पहुंच गई है। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ और शाम के हवाले से ताज़ा तरीन खबरें हैं जो आपके साथ हम शेयर करेंगे। और हमा शहर के हवाले से कुछ खबरें मूव कर रही हैं और दहशतगर्दों की जो एडवांसमेंट है वो जारी है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही पाकिस्तान के अंदर सर उठाने की कोशिश करने में 10 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त हमा शहर के काफ़ी एरियाज़ के अंदर दहशतगर्दों की दोबारा से एंट्री हुई है। बताया जा रहा है कि शामी फोर्सेस जो हैं वो वहाँ से पीछे हटी हैं और हमा शहर के अंदर दाखिल होने के बाद उन्होंने किया क्या नाज़रीन, उसमें अब ये कर ये रहे हैं कि कुछ शाम से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं उनको आगे रखा गया है और पीछे इसके तमाम तर वो दहशतगर्द अनासर हैं जो दाइश और अलकायदा से ताल्लुक़ रखते हैं। जिनकी तस्वीर और वीडियोज़ शो की जा रही हैं वो शाम से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ लोग हैं। और अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें, जो खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि जो शिया मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको पकड़कर अलग से करके उनको टॉर्चर किया जा रहा है इन दहशतगर्दों की जानिब से। नाज़रीन, यही वो प्लानिंग है जो अमेरिका और इनकी हवारियों की जानिब से, जो इसराइल की जानिब से, जो तुर्की की जानिब से प्लान की गई है कि करना ये है कि वहाँ पर फ़िरका वारियत को फैलाना है, फ़िरका वाराना तसादुम करवाना है। अब ये जो अगली इनकी प्लानिंग चल रही है वो ये है कि एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है और दूसरी जानिब ये ऐलानात किए जा रहे हैं जी कि जिन इलाकों के अंदर ये दाखिल हो रहे हैं वहाँ पे कह रहे हैं जी किसी भी मसलक से, किसी भी मज़हब से आपका ताल्लुक है, आपको किसी को कुछ नहीं कहा जाएगा। और नाज़रीन, अब जो वीडियो सामने आ रही हैं वो ख़वातीन और जो मर्द हज़रात हैं जो शिया मसलक से हैं उनको नाज़रीन पकड़ कर उनके नामों की शनाख्त करके उनको अलग किया जा रहा है। ये नाज़रीन वही स्लॉटर करने की एक बार फिर तैयारी की जा रही है जो इससे पहले की गई थी। और प्लानिंग ये है कि जब इनको खुदा न खास्ता जब उसी तरह की अगर प्लानिंग के तहत इन्होंने काम शुरू कर दिया तो इनको शहीद किया जा सकता है, इनको मारा जा सकता है। और फिर इसके चक्कर में दोनों तरफ से हमले जो शामी जो शिया और सुन्नी हैं उनके शुरू हो जाएंगे। और फिर जल्दी पे तेल जो है वो डालने के लिए तुर्की मौजूद है। तुर्की वहाँ पे इनको भरपूर किस्म की जो है वो सारी इमदाद फराहम करता रहेगा। नाज़रीन, ये हमले इस वक्त जो प्लानिंग चल रही थी वो ये सारे का सारा ऑपरेशन डिज़ाइन किया था नेतन्याहू ने। और अमेरिका की जानिब से चंद दिन पहले ये एक खबर भी आई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि नेतन्याहू इस वक्त आग से खेल रहा है। तो नाज़रीन, अब पहले उसने यहाँ पे जंगबंदी के हवाले से बातचीत की यानी लेबनान में, अब जो है वो गजा की जंगबंदी यानी खुद वो सुकून में रहना चाहता है लेकिन तमाम के तमाम जो इस्लामिक रेजिस्टेंस है उसका मरकज वो शाम को बनाना चाहता है जिसमें वो काफी हद तक कामयाब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त खबर ये आ रही है कि शाम की दारुल हुकूमत दमिश्क के ऊपर मिसाइलों और ड्रोन्स के साथ हमला किया गया है और इसका टारगेट जो है वो सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा का रोज़ा मुबारक भी था। अब शाम के एयर डिफेंस सिस्टम ने और रूस के एयर डिफेंस सिस्टम ने उन तमाम मिसाइलों को तो इंटरसेप्ट कर लिया, लेकिन नाज़रीन ये बहुत बड़ी खतरे की घंटी है क्योंकि पहले मैंने आपको बताया था कि हलब के अंदर 4 जो मिग तैयारे हैं वो इनके काबू आए हैं। उसके बाद जो मिसाइल बैटरीज हैं वो भी और कुछ मिसाइल जो हैं वो भी। तो सवाल ये पैदा होता है कि शाम की जानिब से जिन इलाकों को खाली किया जा रहा है वहां से ये स्ट्रेटेजिक किस्म के हथियार जैसे एयर डिफेंस सिस्टम है, ये तमाम चीजें जो हैं इनको ले जाया क्यों नहीं जा रहा और वहां पर वो क्यों खड़े हुए हैं। नाज़रीन, ये भी बताया जा रहा है कि वहां पे खड़े हुए जो तैयारे हैं वो ग्राउंड किए हुए तैयारे हैं, वो मतलब उड़ नहीं सकते हैं, वो टेक्निकली जैसे ग्राउंड कर दिया जाता है तो ये वो वाले फाइटर जेट्स हैं। ये ऐसा शामी मीडिया की जानिब से कहा जा रहा है। तो नाज़रीन, जो हमला अभी दमिश्क के ऊपर किया गया है, हमला तो नाकाम हो गया है लेकिन खतरे की घंटियां बिल्कुल बज चुकी हैं। इधर ईरान जो है वो मैदान में आ चुका है। ईरान ने कहा है कि हम अपनी फोर्सेस जो हैं
ان کو اتارنے کے لیے تیار ہیں۔ عراق نے اپنی پارلیمنٹ کو کہہ دیا جی کہ آپ کی ثواب دید ہے، وزیر اعظم سے کہا کہ آپ اپنی فوج اتار سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین وہاں پہ معاملات چل رہے ہیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ حما شہر جو ہے اس کے متعدد اور اہم اسٹریٹجک جو ایریاز ہیں ان کے اوپر قبضہ کرنے کے بعد اب جو ہے وہ دہشت گردوں کی اس وقت جو روانگی ہے وہ حمص شہر جو ہے اس کی جانب ہے، اور اس ایریا کو جو ہے وہ اس ایریا کی جانب وہ موو کر رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین شام کے حالات ہیں۔ امریکہ، ترکی، اسرائیل، یہ تین بڑے ممالک ناظرین اس وقت، جس میں قطر بھی شامل ہے، سعودی عرب بھی شامل ہے، بھرپور سپورٹ کریں اس وقت شام کے اندر جو حکومت ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے۔ اور یہ ناظرین آپ یوں کہہ لیجئے کہ وہ گریٹ گیم ہے جس کا مطلب صرف اور صرف فلسطینیوں کی وہ جو اتنے بڑے لیول کی شہادتیں ہوئی ہیں اور اس کے مقابل جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں، یعنی مسئلہ فلسطین کسی طرف لگنے کی جانب پہنچا ہوا تھا کہ تمام جو ممالک ہیں ان کو شام کے محاذ پہ لڑوا دیا، اور یہی دشمن کا پراپوگنڈا ہے۔ یہ لڑواتے ہیں اور اس کے بعد یہ رول کرتے ہیں، بالکل اسی طریقے سے اب جو ہے یہ سب کچھ چل رہا ہے اس وقت ناظرین۔ ایک اور بھی بڑی اہم ترین خبر آ رہی ہے پاکستان کے مختلف شہروں کے اندر۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں ناظرین، جو پاکستان کے حوالے سے چیزیں ہیں، یہ گزشتہ بڑے عرصے سے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے کہ اس کو سبوتاژ کیا جائے، پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کو کسی طریقے سے جو ہے وہ سرنڈر کرنے پہ مجبور کیا جائے۔ اور اس سلسلے میں دہشت گردوں کی بہت بڑی تعداد ناظرین، یہی وہ دہشت گرد ہیں، داعش ہے، القاعدہ ہے، پچھلے 20 سال سے پاکستان میں بیٹھ کے، پاکستان کے ہمسائے میں بیٹھ کر پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیاں کرتے رہے ہیں، قربانیاں دی ہیں، سب کچھ ہوا ہے ناظرین، دہشت گردوں کے حملے برداشت کیے ہیں۔ لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں وطن کے بیٹوں کو کہ جنہوں نے تمام تر چیزیں برداشت کرنے کے باوجود دشمن کو 1 انچ بھی پاکستان کی سرزمین پہ قبضہ کرنے کی جو ہے اجازت نہیں دی، انہیں جرت نہیں ہوئی ہے۔ ناظرین اس وقت بھی دہشت گردوں کی بہت بڑی تعداد، یہی وہ دہشت گرد ناظرین افغانستان سے گئے ہوئے ہیں بہت بڑی تعداد کے اندر، وزیرستان کے علاقے میں یہ موجود تھے جو وہاں پہ کچھ مارے گئے ہیں دہشت گرد۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ دہشت گردوں کی جو گیم ہے، جو امریکن، اسرائیل اور ان ممالک کے سپانسرڈ ہیں، ان کا کتنا بڑا حملہ جو ہے وہ عرصہ دراز سے پاکستان کی مسلح افواج نے روک رکھا ہے۔ ناظرین پراپوگنڈا کرنے والے، مختلف قسم کی باتیں کرنے والے نہیں جانتے کہ خون جما دینے والی سردی میں جو وطن کا سپاہی اس وقت آپ کی، میری، ہمارے بچوں کی حفاظت کر رہا ہے، وطن کی آزادی کی حفاظت کر رہا ہے، اس کی کوئی قیمت نہیں ہو سکتی۔ اور رہی بات تنخواہ کی، تو تنخواہ آپ بھی لیتے ہیں، شاید ان سے زیادہ تنخواہ لیتے ہوں، لیکن وطن کے بیٹوں کے لیے جس طرح کی نفرت اور اس طرح کی چیزوں کو پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو وہ گمنام مجاہد ہیں، وہ آپ سے کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ ڈیمانڈ نہیں کرتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ ہمیں ان کی قربانیوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ ناظرین آج 10 دہشت گردوں کو پاکستان کی سیکیورٹی اداروں نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے جہنم واصل کیا ہے مختلف علاقوں کے اندر۔ ناظرین یہ وزیرستان کا علاقہ وہاں پہ ہوا، اس کے بعد پشاور کے علاقے کے اندر دہشت گردانہ حملے کرنے کی کوشش ناکام ہوئی ہے، اس کے بعد ناظرین جو پاکستان کی مسلح افواج کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش، 10 دہشت گردوں کو مختلف علاقوں کے اندر نشانہ بنا کے جہنم واصل کیا گیا ہے۔ ناظرین ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد سے رہنے، اور خاص طور پہ جو مسئلہ فلسطین ہے اس کو جلد از جلد حل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام مسلمان ممالک جو ہیں ہوش کے ناخن لیں، اور جو اغیار کے اعلی کار بنے ہوئے اپنے ہی مسلمان بہن بھائیوں کا خون بہا رہے ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔